साथ में जो हम पे टैक्सेस बनाए, नतीजा दूध यहां पे यूरोप और बरतानिया से ज्यादा महंगा। नतीजा हम पे तो ये प्रॉपर्टी टैक्सेस बढ़ाते हैं और इसका जवाब राना एहसान जरूर दे कि अगर एग्जाम्पल सेट करनी है तो प्राइम मिनिस्टर हाउस के खर्चे, प्रेसिडेंट हाउस के खर्चे, पार्लियामेंटेरियंस के एयर टिकट्स, और फिर ये कैसे हो सकता है कि मैं और आप या कोई भी आम शहरी जो है वो प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शंस पे सीवीटी दे यानी टैक्स दे। और अब जिक्र अवाम की एक बड़ी मुश्किल का। कराची में के इलेक्ट्रिक की हटधर्मी जारी है। शहर में 14 से 16 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। शहरियों का कहना है दिन का सुकून है न रात में चैन है। ईरान से बिजली की सप्लाई की बंदिश के बाद गवादर समेत बलोचिस्तान के मकरान डिवीजन के कई मुतादिद अजला को बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई है। क्या जो शहबाज जैदी साहब माशी जी सर मेरी बात सुनो। देखो बात बड़ी सिंपल है कि शहबाज शरीफ के पास के हाथ में टेक्निकली कोई चीज भी नहीं है। और सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी ना दे। ये भाई जो सरकारी अफसर हैं, इसका फायदा जो है वो एफबीआर के चेयरमैन को भी होगा। हाँ, एफबीआर के चेयरमैन नहीं तो हम इनके गुलाम है। लगता तो ये है ना, क्योंकि बेसिकली हम टैक्स दे रहे हैं। मईशत IMF के हाथ में है। सियासी मामलात का जो झगड़ा है जो इस वक्त इमरान खान का, वो फौज और इमरान खान का है। उसमें सियासी लोगों का कोई रोल नहीं है। ये तो बोनस में चल रहे हैं। बाकी उसको भी उनको भी साथ बिठाना पड़ेगा। और जिस तरह आपने सुनाया, आरिफ हबीब साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इंडिया के साथ आगे बढ़ के हाथ बढ़ाएं। वो चाहे बुलाएं या नहीं बुलाएं, आप इंडिया चले जाएं, उनके साथ बात करें। ईरान में रिफॉर्मिस्ट आ गए हैं, उनके साथ बात करें। तालिबान के साथ जो अफगानिस्तान में बैठे हैं उनके साथ बिल्कुल सीधी बात करें कि अगर आपने तालिबान पाकिस्तान में किसी किस्म की एक्टिविटी की तो हम आपके शहरों को खंडर बना देंगे, जिस तरह अमेरिकन ने कहा था। ये नहीं हो सकता। गुड्डी का खेल खत्म करें। आप उन्हें सिंपल मैसेज दें अफगानिस्तान के तालिबान को कि अगर एक तालिबान पाकिस्तान में नजर आया तो हम अफगानिस्तान के शहरों को खंडर बना देंगे। क्या आपके पास इतनी पावर नहीं है? आप न्यूक्लियर पावर है। अपनी जबान को, अपने लहजे को सख्त करें ना। या अगर नहीं कर सकते तो ये कि आप उनके साथ मिले हुए हैं। मेरी बात थोड़ी तल्ख लग रही होगी आपको। हाँ बिल्कुल और लग रही है काफी ज्यादा लग रही है। नहीं तो मामला ये है, आप मुझे बताइए आप क्यों नहीं कहना, क्यों नहीं चलाते मीडिया? नहीं सर आप कहें, बिल्कुल कहें, जब भी तो ये फोरम हाजिर है। क्या ये बच्चे बढ़ते रहेंगे? क्या हम बिल्कुल सही बात है। कराची के जो हालात है स्पेशली, क्या हम ये तालिबान को मैसेज नहीं दे सकते कि आप अपने घर में खुश हैं अफगानिस्तान में? अगर कोई तालिबान हमें कराची में पाकिस्तान में नजर आया तो और हमें पता लगा कि वो आपके इलाके से आया है तो हम आपके शहरों को खंडर बना देंगे। क्या हम ये सर देखिए ना, बात फिर कहीं से कहीं निकल जाएगी। लेकिन शहबाज जैदी साहब आपके भी इल्म में है कि ये स्टेट की पॉलिसी थी पिछले अदवार हुकूमत में। हम सिर्फ इमरान खान को तो दोष देते हैं, लेकिन ये एक पॉलिसी थी कि हमने दोबारा लाके उनको सेटल किया। नहीं, मेरी बात सुने। क्या अमेरिकन ने हमें ये नहीं कहा था कि आप हमारा साथ दें तो आपको खंडर बना दें? क्या ये बात तालिबान दो शहर उनके तबाह करें, सही हो जाएंगे सारे? बिल्कुल कहा था। लेकिन सर मामला यही है कि हमारे अपने अंदर जो है वो बहुत सारी जमातें हैं, जिसमें हम नाम भी ले सकते हैं कि जो खुद इसको अपोज कर रही है कि जी अफगानिस्तान के साथ मामला खराब होंगे तो उसका रिएक्शन होगा, उसका रीबटल होगा, तो हमें मामला तफाहुम तफसील से उनके ऊपर टेररिज्म में केस चलाएं। जो जमात ये कहे कि TTP पाकिस्तान ठीक है, उस जमात को बुलाएं और गोली मार दें। ठीक है, सिंपल क्यों नहीं करते? चले ठीक है। नहीं आप सर एक और इम्पोर्टेंट बात इसी से रिलेटेड, सर इसी से रिलेटेड आप क्यों करते हुए? नहीं सर मैं नहीं डरती, मैं कह रही हूँ कि TTP पाकिस्तान की हिमायत करेगा, वो पाकिस्तान का गद्दार है, खत्म हो गई बात। बिल्कुल सही। TTP पाकिस्तान के साथ कोई लिंक रखेगा या उसकी हिमायत करेगा, वो गद्दार है, गोली मारे उसको, आर्टिकल 6 लगाए उसके ऊपर। जब इनकी मर्जी हो मेरे घर पे छापा मारे, जब मर्जी हो उमर अयूब के, इसीलिए हम टैक्स दे रहे हैं ना। जब मर्जी हो हमारे इलेक्शन के रिजल्ट चेंज कर लें। तो ये जो DMG ऑफिसर हैं या ये जो सारी ब्यूरोक्रेसी है, चाहे FBR हो, सिविल ब्यूरोक्रेसी हो, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी हो, इन पे वो टैक्स नहीं लगना। ठीक
رانا صاحب ایک تو سب سے پہلے آبویسلی اس کا جواب میں چاہوں گی، لیکن میں کامران مرتضی صاحب آپ اس میں ایک تو کچھ ایڈ کرنا چاہیں، دوسرا یہ کہ پاکستان کی اکنامک سچویشن ایسی ہو گئی ہے کہ ادھر ہماری گروتھ ہونا شروع ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ انفلیشن بڑھ جاتی ہے، یعنی مہنگائی کی شرح بڑھ جاتی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے۔ ہم آج 24ویں IMF پروگرام میں جا رہے ہیں، 3-4 سال بعد ہم بولیں گے کہ ہم 25ویں میں جا رہے ہیں، پھر 26ویں میں جا رہے ہیں، ادھر انڈیا پہلے میں گیا اور اس کے بعد دوبارہ اس طرف واپس نہیں گیا۔ سو واٹ از رانگ ان آر پالیٹکس؟ کیونکہ اکارڈنگ ٹو یہ ایک آج آرٹیکل ہے شہباز رانا صاحب کا، انہوں نے کہا ہے کہ جی کسی طریقے سے سٹیٹس کو مینٹین کرنے کے لیے تمام اشرافیہ انکلوڈنگ پولیٹیشینز حکومت میں ہوں یا اپوزیشن میں ہوں وہ اس کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو جو ایک متوسط طبقہ ہے، جو سینڈوچ بنتا ہے، جو بہت سارا بفر زون بن جاتا ہے، وہ تو آپ ختم کر رہے ہیں۔ آج 41% پاورٹی ریٹ ہے، کل کو 50 ہو جائے گا، پھر 60 ہو جائے گا۔ دیکھیے آپ نے خود ایک ملک کی مثال دے دی جس کو مائنڈ کیا جاتا ہے یہاں پہ، اگر وہ مثال میں بھی جو ہے نا وہ اگر آئے، مگر اگر جس ملک کی آپ نے مثال دی ہے ان کے اور ہمارے درمیان جو جوہری فرق ہے وہ کیا ہے؟ ان کے ہاں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت نہیں ہے، ہمارے ہاں جو ہے تمام حکومتیں اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے بنتی ہیں، یہ ایک تلخ حقیقت ہے۔ اور صرف وہی بلکہ صرف حکومتیں کیا، ہمارے ہاں پارٹیاں بھی جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے بنتی ہیں، اور اگر کہیں پہ کوئی پارٹیاں جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی نبھانے میں ناکام ہو جائے تو پھر اور پارٹیاں بھی کامران جو ہے صاحب نا یہ اس کون میں سی سے پارٹی کی جنم طرف لے آپ لیتی اشارہ ہیں۔ کر رہے ہیں؟ یہ ذرا نام بھی لے لیں، کیونکہ میں کسی پارٹی کی طرف دو اشارہ نہیں پارٹیز کر رہا، یہ سارا ایک حقیقت ہے، یہ پاکستان بننے کے بعد سے لے کے آج تک جو ہے نا یہی کچھ ہوتا آیا ہے۔ تو ہمارے اور ان کے درمیان فرق کیا ہوا؟ فرق یہ ہوا کہ وہاں پہ جو ہے جمہوریت جو ہے وہ ٹرو سینس میں چل رہی ہے، وہاں پہ بھی چھوٹے موٹے مسائل ہوں گے یقیناً، مگر ہمارے ہاں جو ہے نا ہمارے ہاں تمام کا تمام پروگرام جو ہے وہ اوپر سے آتا ہے اور اسی کے مطابق جو ہے وہ آخر تک چلا جاتا ہے، فارم 47 ہو یا اس سے پہلے 2018 ہو یا اس سے پہلے بھی جو ہے، تو تمام کا تمام جو ہے یہ ایک حقیقت ہے کہ تمام کا تمام معاملہ جو ہے وہ صرف جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے مطابق چلتا ہے، اور اس کی بینیفیشری بھی ایکچولی اور فیکچولی جو ہے وہ صرف اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے اگر آپ کا I'm sorry I'm cutting you short. پولیٹیشنز کو اس سے مبرہ نہیں کر سکتے کیونکہ فیس ان کا ہے تو ذمہ داری بھی ان کی۔ بالکل نہیں کر سکتے، بالکل نہیں کر سکتے۔ میں صرف آپ کو ایک مثال اسی حوالے سے دینے لگا تھا کہ اگر آپ پولیٹیشن کی کرپشن دیکھیں اور اسٹیبلشمنٹ کی والوں کی کرپشن دیکھیں تو آپ جو ہے وہ پولیٹیشن کی کرپشن یا اس کی ناکامی یا اس کی نااہلی شاید بھول جائیں گے۔ یہ آسمہ جہانگیر کہا کرتی تھیں، اللہ ان کی مغفرت کرے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے نا جو جوہری فرق ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی وہ اتنی طاقتور ہے کہ ہر چیز اس کی چلتی ہے، ہر آگے بھی جو کچھ چل رہا ہے وہ اس کی مرضی سے چل رہا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے گا کہ وزیر خزانہ چونکہ کسی کو جو ہے ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کی بات دیکھ لیجئے اور وزیر اعظم کی بات دیکھ لیجئے، ایک دوسرے کو کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں۔ تو جو کنٹراڈکٹ کر جی ہم واقعی اتنے معصوم ہیں، صرف ہم اپنی حکومتوں کو چلانے کے لیے یا حکومت میں رہنے کے لیے یا پاور میں رہنے کے لیے یا اس کیک کا شیئر جو ہے نا وہ لینے کے لیے جو ہے وہ اس طرح سے آج تک جو کچھ ہوا ہے وہ آپ صرف اس حکومت کو نہ دیکھیے، تمام کی تمام حکومتوں کو دیکھ لیجئے، ہم تمام کے تمام جو ہے کمپرومائز کرتے آ رہے ہیں۔ تو جب کمپرومائز کریں گے، جب یہ حکومت عوام کے لیے نہیں ہے، جب یہ حکومت جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے، اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہے، ان کی مرضی سے ہے، ان کے نتائج جو ہے وہ اس کے مطابق چلتی ہے، تو پھر جو ہے نا وہ پبلک کو اگر کوئی ریلیف اگر سمجھتے ہیں آپ کہ پبلک کو کوئی ریلیف مل جائے گی تو ہم سب کی بھول ہے۔ یہ ہم صرف اپنے کو دھوکہ دے رہے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں اور شاید اللہ پاک کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو اس دھوکے سے جب تک ہم نکلیں گے نہیں، آگے معاملہ درست نہیں۔